बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोमिन के लिए हर वो दिन ईद का है जिसमें वो गुनाह नहीं करे। इंसान का दिल तोड़ने वाला शख्स अल्लाह की तलाश नहीं कर सकता है। दुनिया का माल तो छोड़ना ही पड़ेगा। समझदार वो है जो आखिरत का माल जमा करे। जब अपनों में खुददार मक्कार मुनाफिक पैदा हो जाए तो मैदान में खड़ा शेर भी कुत्तों से हार जाता है। तेरी खिदमत से दुनिया में इज्जत मेरी माँ, तेरे कदमों के नीचे जन्नत मेरी माँ। छोटी चीज़ों में खुश हो जाना सीखिए, बड़ी चीज़ों खुद ही आपका मुकद्दर बन जाएंगी। लोग हमें लोगों के खिलाफ करके खुद उनसे दोस्तियाँ लगा लेते हैं। नमाज क्या है? बंदे का अल्लाह से उसके तरफ मुलाकात करना कि वो अल्लाह के सिवा किसी को ना जानता हो, यही नमाज। बदला लेने वालों से मत डरो, माफ़ करने वाले से डरो, क्योंकि उनका बदला अल्लाह ताला लेता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामिल मोमिन वो है जो शख्स जो खुश अखलाक हो और घर वालों से नर्म सलूक करने वाला हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी ज़िंदगी का आखिरी लम्हा ला इलाहा इल्लल्लाह होगा वो जन्नत में ज़रूर जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जिसकी बेहतरी चाहता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, किसी का ज़र्फ़ देखना हो तो उससे इज़्ज़त दो, फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो, नीयत देखनी हो तो उसे कर्ज़ दे दो, खसलत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ, सब्र देखना हो तो उस पर तनकीद करके देखो, खुलूस देखना हो तो उससे मशवरा करके देखो। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरी वालिदा रहमतुल्लाह अलैह को उनकी ज़िंदगी में जब कोई ज़रूरत पेश आती तो वो 500 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ कर दुआ मांगती थी। जो वो चाहती थी मिल जाता था। जो लोग दूसरों का जीना मुश्किल कर देते हैं उनका मरना आसान नहीं होता है। किसी का हक खाकर इंसान दुनिया में तो खुश रह सकता है, लेकिन रोज़े महशर वही उसके गले का तोक होगा। आज की पहली नसीहत, ज़िंदगी की हकीकत फ़कत इतनी है कि जब इंसान संभलने लगता है तब ज़िंदगी लड़खड़ाने लगती है। आज की दूसरी नसीहत, दर हकीकत तालीमी अखराजात की रसीदें हैं, वरना इल्म तो वो है जो अमल से ज़ाहिर हो। आज की आखिरी नसीहत, अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ के दरवाज़े खोले तो दस्तरख़्वान लंबे कर लो, दीवारें नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, कुछ रिश्ते अल्लाह खुद ख़त्म करवा देता है ताकि हमारी ज़िंदगी ख़राब ना हो सके। बेशक वो जो करता है बेहतर करता है। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती और असासा होती है। अल्लाह पर तवक्कल, उसके फ़ैसले पर राज़ी रहना, उसके अम्र को तस्लीम करना और अपने मामलात उसके सुपुर्द करना ईमान है। अल्लाह करीम समझने और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुनने वालों की और मेरे भी तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा और हमें नेक इंसान बना। सब्र की एक बात बहुत अच्छी है, जब आ जाता है तो किसी चीज़ की तलब नहीं रहती है। मेरे भाई और बहनों, सुनने वालों, दूसरों तक आपको ये वीडियो शेयर ज़रूर करना है। आप लाइक भी ना करें, सब्सक्राइब भी ना करें, लेकिन दूसरों तक शेयर ज़रूर करें। ख़तरनाक वायरस, दुनिया में एक ऐसा वायरस है जो कई सालों के करोड़ों लोगों को मारता चला आ रहा है, वो है भूख। उसके बारे में कोई बात नहीं करता क्योंकि ये अमीरों को नहीं, सिर्फ गरीबों को मारता है। खौफ खुदा एक ऐसा चिराग है जिसमें नेकी और बदी साफ नज़र आती है। अल्लाह पाक का बनाया हुआ हर शख्स मुकम्मल और खूबसूरत है। खामी और कमी तो हमारे अखलाक और रवैयों में है। या अल्लाह मेरे इंतज़ार को मुख्तसर कर दे। मेरी दुआएं जो तेरी कबूलियत के मुंतज़िर है उन पर कुन फरमा दे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारी तकदीर इतनी दफ़ा बदलती है जितनी दफ़ा तुम अल्लाह के आगे हाथ फैलाते हो।
خاموش دعا جب دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کے لیے اٹھانا، چاہے کچھ نہ کہنا، لیکن اللہ تعالیٰ سب سمجھ جائیں گا، آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورت کو۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ منافق کے ساتھ یارانہ دوستی نہ رکھو، کیونکہ وہ بہت بڑا چال باز ہوتا ہے۔ یہ بھیڑیے کے ساتھ کھاتا ہے، کتے کے ساتھ بھونکتا ہے اور چراہے کے ساتھ روتا ہے۔ موت کی سختی یاد رکھے، دنیا کی تلخیاں بے ذائقہ لگنے لگیں گی۔ روح نکلنے کے بعد اپنی اوقات سوچئے، آس پاس کا منظر غیر اہم ہو جائے گا۔ کفن میں خالی ہاتھوں کا خیال کرے، ہر شے اپنی وقت کھو دیں گی، اور قبر کی پہلی رات یاد رکھے، زندگی کا ہر دن روشن ہو جائے گا۔ گزری ہوئی زندگی کو کبھی یاد نہ کر، تقدیر میں جو نہیں لکھا اس کی فریاد نہ کر، جو ہوگا وہ ہو کر ہی رہے گا، توکل کی فکر میں آج کی ہنسی برباد نہ کر۔ ہو سکتا ہے جو تم مانگ رہے ہو وہ تمہیں ملنے والا ہو۔ یا اللہ پاک، تو میری امید نہیں بلکہ میرا یقین ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر چیز تقدیر سے ہے، یہاں تک کہ عاجز ہونا اور ہوشیار ہونا بھی تقدیر میں ہے۔ مشکل سے انسان کو نکالنے والی صرف اللہ کی ذات ہے۔ ایک دن آئے گا جب میری روح اللہ تعالیٰ کے پاس واپس چلی جائیں گی اور میرا جسم مٹی میں مل جائے گا۔ یا اللہ اس دن مجھ پر اپنا کرم اور فضل کرنا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ خاموش نمازیں فجر اور تہجد خاموش نمازیں ہیں، ان میں بہائے گئے آنسو کی پکار صرف اللہ دیکھتا اور سنتا ہے، تب ہی تو ان میں مانگی گئی دعائیں اثر رکھتی ہے، تب ہی تو ان کو ادا کرنے کے بعد انسان کا دل سکون سے بھر جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 4 چیزیں جنت کی طرف بلاتی ہے۔ نمبر 1 صدقہ کو چھپا کر دینا، نمبر 2 مصیبت کو چھپانا، نمبر 3 والدین کے ساتھ نیکی کرنا، نمبر 4 اور لا الہ الا اللہ کا کہنا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں، میں نے مشرق سے مغرب تک ساری زمین الٹ پلٹ کر دیکھی، مگر کوئی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل نہ پایا۔ اکثر عورت کے جنازے میں گھر کے افراد کہتے ہیں، میت کا منہ ڈھانپ دے، غیر محرم نہ دیکھے۔ یقین جانیے زندہ کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ورد زباں ہوں تو عذاب نہیں آتا۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے رہا کرو۔ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلے اس سے بڑا خوش نصیب اور کوئی نہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تو اللہ کی راہ میں مستحق کو بھی دے اور اسے بھی دے جو مستحق نہیں، اللہ تجھے وہ دے گا جس کا تو مستحق ہے، اور وہ بھی دے گا جس کا تو مستحق نہیں۔ وضاحت کے چکر میں اپنا وقت برباد مت کرو، لوگ وہی سنتے ہیں جو وہ سننا چاہتے ہیں۔ درود شریف، درود پاک روحانی دوا ہے جو انسان کا باطن بہترین کر جاتی ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ درود شریف پڑھنے اور جاری رکھنے کی توفیق بھی بہت بڑی مہربانی ہے، اور یہ ایک درجے کی زیارت ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حالات اور جگہ ہمیشہ ایک سی نہیں ہوتی، کسی جگہ ہمارے بغیر محفل نہیں جمتی اور کسی جگہ محفل جمانے کے لیے ہمارے نکلنے کا انتظار ہوتا ہے۔